बनु जुर्म कबीला था ना, उन्होंने जब आब जमजम को बंद किया था तो उसके अंदर कुछ हिरन सोने के, कुछ ज़िरे, कुछ हथियार, वो भी उन्होंने दफन कर दिए थे। जब आपने वो कुआं खोदा तो वो सोने के हिरन भी निकले, वो ज़िरे भी निकली। ये एक अलग तारीख का वाक़या। फिर उसके ऊपर फिर झगड़ा शुरू हो गया, तो फिर फाल के तीर फेंके गए, लेकिन वो सारे का सारा फैसला, यानी तीर जो फेंके गए कुरे के, उसका फैसला हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के हक़ में हुआ। लेकिन आपने उन सोने के हिरनों को पिघला के उसकी पत्रियां बनवा के काबे के दरवाज़ों के ऊपर लगवा दी। कहा कि मैं अपने घर में नहीं रखता। इससे अगला काम जो अल्लाह ताला ने हुजूर के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से लिया, वो था खाना काबा शरीफ की तवल्लियत, इसकी हिफाजत। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने क्या कहा? अपने कबीले के दोस्तों से, साथियों से कहा, लोगों अपने जानवर बिठा दो और अपनी अपनी कब्रें खोदो। पानी पीने को है नहीं, तो सफ़र बहुत ज़्यादा है, ऐसा ना हो कि हमारी लाशें ऐसी पड़े रहे, हमें मिट्टी भी नसीब न हो, कब्रें खोदो। लोगों ने कब्रें खोदी, जानवर बिठा दिए। जब कब्रें खुद गई ना, तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने कबीले के लोगों से कहा कि अगर हमने मरना ही है और यहाँ पे भी मरना ही है, तो थोड़ी सी कोशिश कर ही देखते हैं, थोड़ा सा और सफ़र करते हैं, शायद कोई आगे चश्मा हो जाए। ऐसे बेउम्मीद मौत में नहीं मरना चाहिए। फिर ये ज़हन में बात अल्लाह ने डाली। अच्छा, अब यहाँ पे क्या हुआ? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के दोस्त, संगी, कबीले के लोग जब तैयार हुए, निकलने लगे ना, तो जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपना ऊँट उठाया ना सवारी पे बैठने के लिए, जहाँ पे ऊँट के खुर लगे हुए थे ना, वहाँ से पानी का चश्मा जारी हो गया। वहाँ से पानी का चश्मा जारी हुआ, पानी पिया। अब जो दूसरा ख़ानदान था, दूसरे मुखालिफ थे, उनके पास पानी ख़त्म हो गया था। अब उन्होंने पानी मांगा। ये रसूलुल्लाह के ख़ानदान में अबा व अजदाद की सखावत आप देखिए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि हम बाद में पिएंगे, इनको पहले पिलाएंगे, इनको पहले पिलाएंगे। संगियों ने कहा कि जब उनके पास था उन्होंने तो हमें दिया नहीं, हमारे मशकीज़ें खाली हैं, आप कह रहे हैं हम उनको देंगे। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, बेशक वो हमारे मुखालिफ हैं, बेशक वो हमारे मुखालिफ अदालत में जा रहे हैं फ़ैसला करवाने के लिए, लेकिन भाई तो हमारे ही हैं ना। जब उनको तकलीफ़ पहुँचेगी तो हमें भी तकलीफ़ पहुँचेगी। अगर वो प्यास से मरेंगे तो हमारे लिए भी ए कुरैश, ये इज़्ज़त वाली बात नहीं है, हम उनको प्यास से नहीं मरने देंगे। आपने पानी पिलाया ना, जब पानी दिया ना, अब यहाँ पे एक बड़ा खूबसूरत सबक है तारीख़ का, कि जो सखावत है ना, ये जो अता है, ये महरूम नहीं रहती। आप किसी के साथ नेकी करें ना, बेशक वो दुश्मनी क्यों ना हो आपका, वो मुतरफ हो जाएगा। ज़्यादातर लोग लोगों का दिल नहीं जीत पाते। हजूर के दादाजी ने जब उनको पानी दिया ना, उन्होंने पानी पी लिया, तो उन्होंने कहा, अब्दुल मुत्तलिब तेरा ते साडा झगड़े ख़त्म हो गया। जिसके ऊँट के कदमों से खुदा पानी के चश्मे जारी कर रहा है, वो ही आब जमजम का मालिक है, तुम ही मालिक हो। अब वापस चले, वापस आ गए। अब जब वापस आए तो उसके अंदर जो बनु जुर्म कबीला था ना, उन्होंने जब आब जमजम को बंद किया था, तो उसके अंदर कुछ हिरन सोने के, कुछ ज़िरे, कुछ हथियार, वो भी उन्होंने दफन कर दिए थे। जब आपने वो कुआं खोदा तो वो सोने के हिरन भी निकले, वो ज़िरे भी निकली। ये एक अलग तारीख का वाक़या। फिर उसके ऊपर फिर झगड़ा शुरू हो गया, तो फिर फाल के तीर फेंके गए, लेकिन वो सारे का सारा फैसला, यानी तीर जो फेंके गए कुरे के, उसका फैसला हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के हक़ में हुआ। लेकिन आपने उन सोने के हिरनों को पिघला के उसकी पत्रियां बनवा के काबे के दरवाज़ों के ऊपर लगवा दी। कहा कि मैं अपने घर में नहीं रखता। इससे अगला काम जो अल्लाह ताला ने हुजूर के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से लिया, वो था खाना काबा शरीफ की तवल्लियत, इसकी हिफाजत। जो शाह हबशा था, शाह हबशा से रिटन एग्रीमेंट थे ख़ानदान कुरैश के, अब्द मनाफ की औलाद के, कि हम तुम्हारे इलाके में तिजारत करेंगे। शाह हबशा ने जिस वक़्त यमन फ़तह किया ना, बड़ी तवज्जो वाली बात, यमन फ़तह किया, यमन के अंदर उसने गवर्नर बनाया उस शख्स को जिसका नाम अबरा था, और उसका नायब बनाया उस शख्स का नाम इरियात था। इरियात नायब बनाया गवर्नर का, अबरा को यमन का गवर्नर बनाया, और ख़ुद हबशा में हुकूमत करना शुरू कर दी। अब क्या हुआ कि जो इरियात था ना, नायब गवर्नर का, उसके दिल में हसद पैदा हो कि मुझे गवर्नर क्यों नहीं बनाया, और उसने ना अबरा के साथ थोड़ी बहुत ना वो नोक झोंक शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता लश्कर इकट्ठे हो गए, यानी हर दोनों ने अपने अपने हमैती बना लिए।
ابرا جو ہے نا، ابرا نے اریات سے کہا کہ ہمیں لوگوں کو لڑانے کی ضرورت نہیں، ہم آپس میں دونوں تلوار بازی کرتے ہیں، تو جس نے دوسرے کو قتل کر دیا وہ اس کی بات ختم، اور جو زندہ رہا وہ بادشاہ بن جائے گا، وہ گورنر رہے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اریات اور ابرا کی لڑائی ہوئی، ابرا نے اریات کو قتل کر دیا، تو ابرا بلا مقابلہ اب یمن کا گورنر بھی اور بادشاہ حبشہ نجاشی کا نائب بھی وہاں پہ بن گیا۔ اس نے نجاشی کو خوش کرنے کے لیے ایک کام کیا، اس نے ایک جھوٹی عبادت گاہ بنائی، جھوٹی عبادت گاہ۔ یہ میں نے ابرا کا تھوڑا سا تعارف اس لیے کروایا ہے کہ آپ لوگ سنتے یہی ہیں کہ ابرا بادشاہ تھا، بادشاہ نہیں تھا، یہ بادشاہ کا نمائندہ تھا، گورنر تھا، اور یمن کا گورنر تھا۔ اس نے حبشہ کے بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے ایک بہت بڑی عمارت بنوائی، عبادت گاہ، کنیسہ۔ اس کا دل کیا تھا کہ میرا بادشاہ مجھ سے اتنا خوش ہو جائے نا کہ لوگ مکے کو بھول جائیں، اس کا طواف نہ کریں، اور یہاں پہ اس محل کا طواف کریں، اور جس وقت محل کا طواف کریں گے تو جو کچھ یہاں پہ عطیہ عقیدت دیں گے وہ بھی بادشاہ کے پاس جائے گا، تو میرا بادشاہ بڑا خوش ہوگا۔ اب جس وقت اس نے وہ عمارت بنائی نا، تو بنو کنانا کا ایک بندہ، یعنی تکلیف تو مکے والوں کو بھی تھی، اور جو یمن میں لوگ تھے جو کعبے کا طواف کرنے آتے تھے ان کو بھی تکلیف تھی کہ کعبے کے مقابلے میں کعبہ کیوں بنا ہے۔ ایک بندے نے کیا کیا، وہ گیا اور اس نے جا کے اس عمارت میں پخانہ کر دیا، پیشاب کر دیا۔ جیسے اس نے پیشاب کیا نا، اب جو ابرا ہے نا اس کے ذہن میں نا وہ اور زیادہ خباثت اور غصہ، غم کہ میں اب کعبے کو گرا کے چھوڑوں گا، ان کو شرم ہی نہیں ہے۔ اس نے کعبہ شریف کو گرانے کے لیے ایک ہاتھیوں کا لشکر تیار کیا، جو سب سے بڑا ہاتھی تھا اس کے اوپر خود بیٹھا، مضبوط ترین ہاتھی، اور اپنے پیچھے فوجیں لی، اور اس نے مکہ پہ حملہ کرنے کے لیے یمن سے مکہ کا رخ کیا۔ اب اس شخص کو مکے کے راستے کا نہیں پتا تھا، راستے میں وہ ایک قبیلے کے لوگوں کو آ کے ملا، اس کا جو بندہ تھا نا، جو سردار تھا، اس کا نام تھا ذوالفر، وہ حضرت عبد المطلب کا بڑا جگری یار تھا کاروباری طور پر۔ اس نے کہا کہ میں تمہیں رستہ بتاتا ہوں لیکن مجھے میری جان بخشی کر دے، مجھے قید کر لے، مجھے قتل نہ کرنا، میں تیرا فائدہ کروں گا۔ وہ قید ہو گیا۔ طائف میں جب پہنچا تو طائف میں اس نے مشورہ دیا ابرا کو کہ یہاں سے کوئی بندہ ساتھ لے لو اور وہ بندہ تمہاری رہنمائی کرے، مجھے اس سے آگے رستے کا نہیں پتا۔ تو ایک شخص کو ساتھ لیا گیا جس کا نام ارغوال تھا۔ آج بھی اہل عرب اس کی قبر کے پاس سے جب گزرتے ہیں نا تو اس کی قبر کے اوپر پتھر مارتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے جس نے مکہ شریف کی طرف آنے کے لیے ابرا کی رہنمائی کی تھی۔ آج بھی عربوں کا دستور ہے، اس کو پتھر مارتے ہیں۔ لیکن وہ جیسے آگے چلا، تھوڑا سا مطلب کوئی سفر چند کلومیٹر ہوا تو اس کی موت واقع ہوگی۔